शुरू में बात करेंगे शाहिद खाकान अब्बासी साहब हमारे साथ मौजूद है, साबिक वज़ीर आज़म पाकिस्तान। बहुत शुक्रिया सर वक्त निकालने के लिए। एपीसी के अभी मुझे बताइए कि राइट नाउ आज जो ये संडे रात इस वक्त तक जो बातचीत का स्टेटस क्या है आप लोगों की? नहीं, एपीसी होनी है, उसका भी तयन वक्त का नहीं हो सका, वो इंशाल्लाह हो जाएगा। 4 हफ्ते से पूछ रहे और ईद से पहले भी तो यही आप लोगों का स्टैंडर्ड जवाब है। बीच में बयानात में तेजी आती है, फिर वक्त का तयन पे बात चली जाती है। ये बैकडोर कुछ माजरत ख्वाह हूं। मामला आप माजरत खा रहा हूं आपकी लीडरशिप मैं आपको वक्त बताने की माजरत ख्वाह हूं, लेकिन एपीसी जरूरी है और होगी। अच्छा, जरूरी है तो ये अच्छा, ये जो वक्त का तयन है ये किन अवामिल पे बेस्ड है? ये इस वक्त पार्लियामेंट के इजलास भी चल रहा था, ज्वाइंट सिटिंग भी थी, कुछ बिल्स भी पास होने थे, तो हमारा ये ख्याल था कि ये सारे एपीसी के प्लेटफॉर्म से इन पर बातचीत हो। लेकिन एपीसी अभी तक उस पर फैसला नहीं हो पाया कब होगी। शहबाज साहब अब अटेंड कर सकते हैं, उसमें कोई मुश्किल नहीं है। तो मेरा ख्याल है कि शायद अगले चंद दिनों में बैठ के फैसला हो जाए। तातुल क्या पीपल्स पार्टी की तरफ से है या आप लोगों की कुछ फैसला साजी? मैं इस पे पूछूंगी। किसी भी एक की तरफ से नहीं है, कोई मुश्तरका तौर पर ही कोई टाइम ऐसा नहीं बन पाया जिस पर मीटिंग हो। कैसी ऑपोजिशन है आप लोग? पीटीआई तो मतलब लुडियां डाल रही होगी इस वक्त। इन्होंने हमें कहा था कि हम कोई मूवमेंट चलाएंगे, कोई टफ टाइम देंगे, आप तो रिलैक्स आराम से लुडियां ही डाल रहे हैं। वो लुडियां डाल रहे हैं ना, अपना काम कर रहे हैं ना। देखें, एपीसी से अपोजिशन काम रुकता नहीं है। एपीसी एक मुत्तफिका लाएमल के लिए है और एपीसी की टाइमिंग बड़ी क्रिटिकल होती है, क्योंकि बहुत सी उम्मीदें लोग लगा बैठते हैं कि ये एपीसी से ही सारे मसाइल का हल निकलेगा। तो उसके लिए पहले जो अपने डिफरेंसेस होते हैं उनको दूर करना पड़ता है। जैसे अभी डिफरेंसेस हैं फैटफ की बिल के ऊपर, फैटफ की जो बिल्स हैं उसमें से 2 हो चुके हैं और मेरा ख्याल है कोई 10-11 भी बाकी हैं। उन पर डिफरेंसेस हैं अपोजिशन के अंदर और उनको हम दूर कर रहे हैं, तो ये भी हो जाएंगे इंशाल्लाह। असेंबली का इजलास भी कल खत्म हो जाएगा, तो उसके बाद मेरा ख्याल है एपीसी डिफरेंसेस की जब आप बात करते हैं तो तुम्हें लग रहा है कि बज़ाहिर हुकूमत के तमाम बिल ही कंफर्टेबली पास हो रहे हैं। इवन तो आप लोगों के इस पे खदशात हैं, आपके इत्तेहादियों के खदशात हैं, मौलाना साहब के थे, लेकिन ऐवान से बड़े कंफर्टेबली पास हो रहे। तो वो उनकी सुपीरियर पॉलिटिकल मैनूवरिंग है, उनकी ज्यादा सुपीरियर सियासत है कि वो अपोजिशन से करवा लेते हैं अपने तमाम एक बिल। नहीं, देखिए, कौमी असम्बली में बर्तरी उनकी अददी है, तो वहां से तो बिल पास हो जाता है। सेनेट में नहीं हो पाता, फिर ज्वाइंट सिटिंग बुलाई जाती है। ज्वाइंट सिटिंग में एमएलए का बिल आया, उसको आप देखें कि बिल कहाँ से शुरू हुआ और जो पास हुआ है, कभी अब दोनों को कंपेयर करके देखें। ये सब अपोजिशन की अमेंडमेंट्स थी जो इंक्लूड हुई हैं। हमने अमेंडमेंट्स दी थी कि फ्लोर पे मूव करेंगे, फिर ये फैसला हुआ कि कमेटी में बैठ के डिसाइड कर लें तो हुकूमत मूव कर देगी। तो हुकूमत ने खुद अपने बिल में इतनी मैसिव अमेंडमेंट्स की हैं, वो अपोजिशन ने करवाई हैं। अच्छा जी, तो लेकिन ये मौलाना साहब को आप कन्वे शायद कर नहीं पा रहे, वो नाराज हैं, वो कहते हैं कि मुझे एतमाद में नहीं लिया। उनकी नाराजगी में बिल्कुल मैं उनकी नाराजगी कबूल करता हूँ, उसमें दुरुस्त बात भी है, लेकिन हमने उनको कोशिश की है कि रखा जाए। जो 2 पहले फैटफ के बिल्स थे वो कौमी असम्बली में मौलाना साहब की पार्टी ने पास किए थे। बदकिस्मती से आखिरी जो मुशावरत थी उसमें हम इंक्लूड नहीं कर पाए, ओवरसाइट हो गई। उसकी क्या वजह? ओवरसाइट हो गई, गलती हो गई। सर इतने अहम इत्तेहादी जो एपीसी होने वाली है, ये ओवरसाइट तो कोई छोटी मोटी बात तो नहीं। इतनी आप पुरानी जमात हैं, इनको मालूम है कि ओवरसाइट्स के क्या फिर बाद में नताइज होते हैं। कुछ ओवर ज्यादा हो गई है, अच्छा, लेकिन आपकी वो बात तो दे दे नौजवानों के हाथ में की आदत दे दे, वो यही कहते हैं। बात ये है कि वो जो एक बड़ी कमेटी थी ना, उसमें मौलाना साहब की रिप्रेजेंटेशन थी। एक छोटी कमेटी में हमने कहा इसको देख लेते हैं क्या तरामीम की जरूरत है, और वो बड़ी 3-4 अल्फाज की तरामीम थी। और जब उससे पहले एक मीटिंग हुई थी वहां भी मौलाना साहब की रिप्रेजेंटेशन थी, लेकिन बदकिस्मती से आखिरी मीटिंग में नहीं थी। उसके लिए माजरत ख्वाह भी है। और उसके बाद सेनेट में फिर ये बात आई और वहां पर हुआ। तो अब जो लास्ट टाइम जो एमएलए पास हुआ उसके अंदर मौलाना साहब की रिप्रेजेंटेशन वहां पर मौजूद थी। तो आपकी माजरत कबूल कर ली मौलाना साहब ने? तीसरी मरतबा जो अपोजिशन की बाकी जमातों को उनसे माजरत करनी पड़ रही है ना, तो कितनी दफा वो माजरत कबूल कर? शिकवा उनका जायज है, माजरत दोस्तों में नहीं होती, लेकिन शिकवा उनका बिल्कुल जायज है और इंशाल्लाह वो दूर हो जाएगा। जो मौलाना साहब की असल जो बात है कि उनकी लोगों को बोलने का मौका असेंबली के फ्लोर पर नहीं दिया गया, ये कमी रही है। और ये मैं स्पीकर साहब पे डालूंगा कि उन्होंने वादे के बावजूद भी 2 दफा मौलाना असद साहब को बोलने का मौका नहीं दिया। अच्छा, मुझे भी नहीं दिया और उनको 2 दफा नहीं दिया। तो ये उनकी शिकायत। तो लेकिन माय पॉइंट इज के पीएमएलएन जो है, आप में से किसी ने फिर फोन वगैरह किया, उसके बाद राब्ता हुआ आपकी क़यादत का मौलाना साहब से, या बस ठीक है आप समझ जाएंगे वो कुछ अरसे बाद दोबारा कोई वफद वगैरह भेजेंगे? नहीं, मौलाना से मुसलसल राब्ता रहता है, कोई कमी राब्ते की नहीं है, लेकिन एक टाइम जो डिसाइड होना है वो भी आला सतह पे होगा।
وہ کم از کم میں اس کے بارے میں کچھ کہنے سے تو قاصر اس ہوں۔ کے اے پی سی پہ اثرات ہوں گے کہ نہیں ہوں گے جو اوور سائٹ ہو گئی آپ لوگوں سے غلطی نہیں میرا نہیں خیال اوور سائٹ ہو گئی، وہ دور ہو گئی، اگلے بل میں ہو گئی، اب 7-8 بل اور باقی ہیں، ان میں بھی مشاورت جاری رہے گی۔ ٹھیک ہے، تو مولانا صاحب کے دل میں آپ سمجھتے کوئی ایسا پرابلم نہیں ہے اے پی سی کے لیے وہ آپ کے ساتھ تعاون کر لیں؟ نہیں، ان کا شکوہ بالکل جائز ہے، لیکن مولانا صاحب بڑے بزرگ سیاستدان ہیں، تجربہ کار ہیں، اور وہ کبھی ان چھوٹے مسائل کو بڑے مقصد کے راستے میں حائل نہیں ہونے کیونکہ تیسری مرتبہ ہے نا، میرا خیال ہے وہ پہلی 2 کوششوں میں بھی آپ لوگوں نے اتنا ان کے ساتھ تعاون نہیں کیا، تو تیسری دفعہ بھی ان کو لگتا ہے کہ انہیں مشاورت میں حتمی طور پہ شامل نہیں کیا، تو وہ چوتھی مرتبہ بھی وہ کر لیں گے آپ کے پہ اعتبار؟ نہیں، 2 دفعہ جو بلز تھے ان 2 بلز میں معمولی بلز تھے۔ نہیں اس سے پہلے میں کہہ رہی ہوں جو پہلے وہ دھرنے کے دوران پھر وہ بعد میں ایک اور تحریک لانا چاہتے تھے، وہ اب یہ دیکھیں، وہ ایک لمبی ڈیبیٹ ہے۔ ہم نے دھرنے میں کبھی شمولیت کا اعلان نہیں کیا تھا، مولانا صاحب نے کیا، بڑا افیکٹولی کیا، بڑا مؤثر طریقے سے کیا، تو آئندہ جو لائے عمل ہے وہ اے پی سی کے پلیٹ فارم سے ہی ہونا چاہیے، یہ ہماری بھی رائے ہے اور مولانا صاحب کی رائے بھی یہی ہے۔ اچھا، یہ خبر پڑھ رہے تھے، اس پہ ذرا مجھے کلیئرٹی دے دیجئے کہ یہ جنگ اخبار میں چھپی تھی، میرے خیال آپ نے بھی دیکھی ہے کہ سیاسی فیصلے کرنے کا اختیار شہباز شریف صاحب کو دے دیا گیا ہے، تو یہ پہلے نہیں تھا ان کے پاس ہمیشہ سے تھا۔ تو پھر یہ خبریں ایسی کیوں، اور ایسے کون سے اگلے 3-4 مہینوں میں آپ نے سیاسی فیصلے کرنے ہیں جس کے لیے یہ آپ کو لگتا ہے کہ ایکٹیو ہونا چاہیے؟ میں اکثر اخباریں نہیں پڑھتا ہوتا تو مجھے خبروں کے علم نہیں ہے، لیکن یہ فیصلے کا اختیار صدر کے پاس ہی ہوتا ہے اور شہباز صاحب کے پاس ہے۔ سو ابھی پارٹی میں ہائرارکی کیا ہے؟ نواز شریف صاحب جو ہیں ہی ہیز دا ویٹو پاور، یا کچھ آئیڈیاز وہ فلوٹ کرتے ہیں، بعد میں کنسنسس ہوتا ہے، فیصلہ سازی پی ایم ایل این میں اس وقت ہو کیسے رہی ہے؟ اس میں مریم نواز صاحبہ بھی انپوٹ دیتی ہیں۔ جو مقامی مسائل ہوتے ہیں، جو روزمرہ کے کام ہیں، وہ یہاں پر پارٹی ہائرارکی ہے، شہباز صاحب ہیں، وہ فیصلے مشاورت سے ہو جاتے ہیں۔ جہاں ایک بڑا پالیسی ایشو آتا ہے ہم نواز شریف صاحب سے مشورہ کر لیتے ہیں، تو ابھی جو خود بلز رہنمائی فرما دیتے تھے اس میں نواز شریف صاحب جو تھے ہی واز آن بورڈ، ان کی ساری تمام تھی اوپر سے پالیسی گائیڈنس؟ جی ہمیشہ ان کی پالیسی گائیڈنس رہتی ہے۔ اور مریم نواز صاحبہ بھی انپوٹ دیتی ہیں بیچ کے اندر؟ مریم نواز صاحبہ پارٹی کے نائب صدر ہیں، وہ بھی مشاورت میں شامل ہوتی ہیں جب ضرورت ہوتی ہے۔ اچھا، کیونکہ وہ کبھی کبھی ایکٹیو ہوتے ہیں، کچھ ایشوز کے اوپر ہم دیکھتے ہیں کہ وہ ٹویٹس کریں گی، پھر کئی ہفتے خاموشی، تو یہ بھی اسٹریٹجک ڈیسیجن ہے کہ جی کن معاملات پہ بولنا ہے، باقیوں پہ نہیں بات کرنی ہے؟ نہیں، وہ پارلیمنٹ کا حصہ نہیں ہے، پارٹی کا ہائرارکی کا حصہ ہیں، تو وہاں پر اپنی مشاورت دے دیتی ہیں۔ اچھا، اور وہ جو ٹویٹر اور جو پبلک سفیئر میں دیتی ہیں وہ بھی پارٹی کی؟ نہیں، وہ ان کی اپنی ذاتی رائے ہے، وہ ہر شخص کر سکتا ہے، ٹویٹر پہ پارٹی سے پوچھنا نہیں پڑتا، لیکن پارٹی کے پلیٹ فارم کے مطابق ہی بات کی جاتی ہے۔ بیکاز ابھی وہ کہا جب میں دیکھ رہی تھی رانا ثناء اللہ صاحب کا انٹرویو کہ کسی مصلحت یا کسی انڈرسٹینڈنگ کے تحت وہ کم پالیٹکس میں اس وقت انگیج کر رہی ہیں، یہ بات صحیح ہے؟ نہیں، جو انہوں نے پہلے بھی کہا تھا کہ جب پارٹی کو ضرورت ہوئی وہ اویلیبل ہیں۔ ابھی پارٹی کو ضرورت نہیں سر، اتنی نہیں، کنفیوژن؟ ابھی تو ایک پارلیمانی نظام ہے نا، وہ پارلیمنٹ کا حصہ نہیں ہے، اچھا، ابھی تو پارلیمانی سیاست چل رہی ہے۔ تو آپ کو لگتا ہے آپ کی پارٹی میں کوئی کنفیوژن نہیں بیانیے کی یا کسی اور چیز کی، کوئی پالیسی سٹیٹمنٹ کی کلیئرٹی ہے ہر ایشو جی کے ٹاک شوز کی حد تک نہیں ہے، لیکن پارٹی کے اندر ہے۔ نہیں، اس لیے اب ٹاک شو پہ آ کے بات کر دیتے ہیں نا، آپ نے اس دن وہ بات کر دی خلائی مخلوق والی، میرا خیال